प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह यीशु में आपकी सलामती हो और खुदा आप सबकी हिफाजत करे और आप सबका निगहबान हो। आए अजीज़ों, आज के इस खूबसूरत दिन को रसूलों के ईमाल उसका 5वां बाब उसकी 20वीं आयत से लेकर 28वीं आयत तक तलावत पाक कलाम को सुने। कलाम अक़दस में मेरी और आपकी हदायत और रहनुमाई के लिए अजीज़ बहन भाइयों यूँ लिखा है 20वीं आयत से, जाओ हैकल में खड़े होकर इस जिंदगी की सब बातें लोगों को सुनाओ। वो ये सुनकर सुबह होते ही हैकल में गए और तालीम देने लगे, मगर सरदार काहिन और उसके साथियों ने आकर सदर अदालत वालों और बनी इसराइल के सब बुजुर्गों को जमा किया और कैद खाने में कहला भेजा कि उन्हें लाएं। लेकिन प्यादों ने पहुंचकर उन्हें कैद खाना में ना पाया और लौटकर खबर दी कि हमने कैद खाना को तो बड़ी हिफाजत से बंद किया हुआ और पहरे वालों को दरवाजों पर खड़े पाया, मगर जब खोला तो अंदर कोई ना मिला। जब हैकल के सरदार और सरदार कहनों ने ये बातें सुनी तो उनके बारे में हैरान हुए कि इसका क्या अंजाम होगा। इतने में किसी ने आकर उन्हें खबर दी कि देखो, वो आदमी जिन्हें तुमने कैद किया था हैकल में खड़े लोगों को तालीम दे रहे हैं। तब सरदार प्यादों के साथ जाकर उन्हें ले आया, लेकिन जबरदस्ती नहीं, क्योंकि लोगों से डरते थे कि हमको संसार न करें। फिर उन्हें लाकर अदालत में खड़ा कर दिया और सरदार काहिन ने उनसे ये कहा कि हमने तो तुम्हें सख्त ताकीद की थी कि ये नाम लेकर तालीम ना देना, मगर देखो तुमने तमाम यरूशलेम में अपनी तालीम फैला दी और उस शख्स का खून हमारी गर्दन पर रखना चाहते हो। मुकद्दस पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने से हम तमाम सुनने वालों को खुदावंद के पाक कलाम के वसीले से बरकत मिले। आमीन। आए अजीज बहन भाइयों, जो हिस्सा हमने तलावत किया है, मैं और आप सब मिलकर इस पर गौर खोज करें। 5वें बाब की 20वीं आयत। सब बातें अजीजों, फरिश्ते ने रसूलों को ताकीद की कि वो मसीह खुदावन की बाबत मुनादी से बास ना आए। उन्हें मसीह खुदावन में ईमान के जरिए नई जिंदगी की बाबत पूरे पैगाम का ऐलान करना था। यानी वो सारी बातें जो उन्होंने मसीह खुदावन से सीखी थी, ताकि वो उस पैगाम को दूसरों तक पहुंचाएं। सो अजीज बहन भाइयों, उन्होंने ऐसा ही किया। वो बाज नहीं आए। इसमें गुनाहों की मुआफी का वादा जो हमें रसूलों के ईमाल उसके 13वें बाब की 38 आयत के अंदर नजर आता है। आए मेरे साथ देखें रसूलों के ईमाल उसका 13वां बाब उसकी 38वीं आयत।
13वें बाब की 38वीं आयत। तो यहाँ पे अजीज बहन भाइयों, मेरी और आपकी हदायत और रहनुमाई के लिए यूं लिखा है। 38वीं आयत। बस ए भाइयों, तुम्हें मालूम हो कि उसी के वसीले से तुमको गुनाहों की मुआफी की खबर दी जाती है। हमें गौर करने की जरूरत है कि उसका पैगाम जो हम तक पहुंचा है उसमें हमें हमारे गुनाहों की मुआफी का वादा मिलता है। इसलिए फरिश्तों ने रसूलों को इनकरेज किया कि वो मसीह खुदावंद की बातें बताने में दलेर बने और वो सारी बातें उन लोगों तक कन्वे करें और उस वादे को भी बताएं कि आपके गुनाह मुआफ हो जाएंगे, आपके कसूर मुआफ हो जाएंगे अगर आप मसीह खुदावंद की उन बातों पर अमल करोगे। अजीजों, और इसके साथ ही साथ मसीह खुदावंद की कुर्बानी के तमाम फ़वाइद बशमूल शिफा और हर किस्म की रूहानी मुश्किल से आज़ादी भी शामिल थी कि आपकी जो बीमारियां हैं, जो परेशानियां हैं, जो मुश्किलात हैं, उनसे तुम्हें रिहाई मिलेगी और आपकी ज़िंदगी में जितनी भी मुश्किलात हैं वो खुदावंद यीशु मसीह के नाम के वसीले से जाती रहेगी। और ये सारी ताकीद फरिश्तों ने रसूलों को की कि वो बाज ना आए बल्कि उसकी मनादी करते जाएं और वो किसी भी वजह से, किसी भी रुकावट से, इवन उन्हें जेलों के अंदर डाला गया, वो नहीं रुके और फरिश्तों ने उन्हें जेल से निकालकर, हवालात से निकालकर उन्हें वो सारी बातें सुनाने के लिए कहा गया। अजीजों, सब बातें एक फर्द के लिए मुकम्मल निजात और रिहाई का पैगाम है। जब हम उसकी शीरी बातों को सुनते हैं तो उसका कलाम हमें तमाम तर मुश्किलात से, परेशानियों से, बीमारियों से रिहाई देता है। और आज मुझे और आपको इस बात पर गौर व खोज करने की जरूरत है। मैं और आप इस बात पर गौर करें कि खुदावंद का कलाम मुझे और आपको क्या हदायत करता है। और आज इस सुबह हम सब इस बात पर गौर करें। हम जानते हैं कि हम इन दिनों में क्रिसमस की तैयारियां कर रहे हैं, नए नए कपड़े खरीद रहे हैं, मुख्तलिफ जगहों पर, अपने घरों के अंदर, गिरजाघरों के अंदर प्रोग्राम अरेंज कर रहे हैं। क्रिसमस के आने से पहले हम मुख्तलिफ किस्म के प्रोग्राम अरेंज करते हैं, इकट्ठे होते हैं, दावतें देते हैं, मगर जो मसीह की जो शीरी बातें हैं वो हमारी जिंदगी के अंदर नजर नहीं आती। आए, अगर अपनी उन तमाम मुश्किलात से रिहाई पाना चाहते हैं तो अपनी जिंदगियों में मसीह की उन सारी बातों को लें। और उसकी सारी बातों में सबसे पहली बात जो है वो है मुआफी, मोहब्बत, पीस, अमन। अगर ये हमारी जिंदगी के अंदर नहीं है तो फिर जो कुछ भी हम कर रहे हैं वो सब फजूल है। आए हम अपने आप को बेहतरी की तरफ लेकर चलें
اور اس کے سچے پیغام کو دوسروں تک کنوے کرنے سے باز نہ آئیں، اور ہم اس کے پیغام کو دیانتداری اور وفاداری سے دوسروں تک کنوے کرتے جائیں۔ خداوند خدا آپ کو اور آپ کے گھرانوں کو بڑی برکت عطا فرمائے، آمین۔ آئیں عزیزو دعا کریں۔ قادر مطلق خداوند، اس وقت میں دعا کرتا ہوں تیرے پیاروں کے لیے جو تیرے سامنے جھکے ہوئے، ان سب پر رحم کر، فضل کر، اور اپنے آسمان کو کھول کے اپنی برکت کو نازل فرما، اور اپنی کسی نعمت کو ہم سے فراموش نہ کر۔ ہم تجھ سے کامل محبت رکھیں اور لائق طور پر تیرے پاک نام کی تعظیم کریں۔ اس وقت تو اپنے پیاروں کو چھو، ان کو بڑی برکت دے، اور تیرا بیٹا یسوع مسیح ناصری ان سب کی زندگیوں کے وسیلے سے عزت اور جلال پاتا رہے۔ تو اپنا بڑا رحم کر، بڑا فضل کر، اور اس وقت جتنے تیرے پیارے تیرے سامنے جھکے ہوئے ان سب کے لیے تجھ سے برکت کی دعا کرتا ہوں۔ ان پر رحم کر، کرم کر، اور اپنے آسمان کو کھول کے اپنی برکت کو نازل فرما۔ خداوند میں تمام بشپ صاحبان کے لیے، پاسٹرز کے لیے، مبشرین کے لیے، ایلڈر، ڈیکن، جتنے بھی تیری خدمت گزاری کا کام کر رہے ہیں، ہمیں ان رسولوں کی طرح، ان نبیوں کی طرح اور ان ایمانداروں کی طرح کلام کی سچی باتیں پھیلانے کے لائق بنا، تاکہ ہم تیرے سچے اس پیغام کو سنانے سے باز نہ آئیں، بلکہ بہت سی روحوں کو تیری قربت میں، تیری نزدیکی میں لے کر آنے بنے۔ کرم کر، رحم کر، اور بڑی برکت دے۔ جتنے لوگ پریشان ہیں، مشکلات کے اندر ہیں، حالات کے ستائے ہوئے ہیں، یسوع مسیح کے نام کے وسیلے سے ان کی ہر طرح کی مشکل، پریشانی، بیماری، ان کے حالات خداوند تیرے نام کے وسیلے سے بدلتے جائیں۔ تو بڑا رحم کر اور بڑا فضل کر، اور اپنے آسمان کو کھول کے اپنی برکت کو نازل فرما، اور اپنی کسی نعمت کو ہم سے فراموش نہ کر۔ ہم تجھ سے کامل محبت رکھیں اور لائق طور پر تیرے پاک نام کی تعظیم کریں۔ اگر جتنے تیرے سامنے جھکے ہوئے، اگر ان میں کوئی بیمار ہے، پریشان ہے، مشکلات کے اندر ہے، یا کسی بھی پریشانی کے اندر گرا ہوا ہے، تو یسوع کے نام کے وسیلے سے وہ آزاد ہو، بحال ہو، تاکہ تیرے پاک نام کو عزت اور جلال ملتا رہے۔ ہم تیرا شکر ادا کرتے اور تیرے نام کو جلال دیتے۔ تو رحم کر، فضل کر، اور بڑی برکت دے۔ ہم گھٹتے جائے، تو ہماری زندگیوں میں بڑھتا جا۔ تیرا شکر۔ ہم اس دن کو خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام کے وسیلے سے شروع کرتے ہیں، آمین۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قرض دار معاف کرتے ہیں، تو بھی ہمارے قرض ہمیں معاف فرما۔ ہمیں آزمائش میں نہ لا، بلکہ برائی سے بچا۔ بادشاہی، قدرت، جلال ہمیشہ تک تیرے ہے، آمین۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، پاک روح کی رفاقت اور شراکت حاضرین پر، تمام مقدسین پر، اب سے لے کر اب تک ہوتی رہے، آمین۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ آخر میں یہی کہنا چاہتا ہوں عزیز بہن بھائیوں، آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ جیسے ہی عزیز بہن بھائیوں آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں گے، لائک کریں گے، بیل آئیکن کو پریس کریں گے، تو اس چینل پر بننے والی ہر ایک نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ سب کو وصول ہوگی۔ تو میری آپ سے یہی درخواست ہے کہ پلیز خود بھی سنیں اور دوسروں تک بھی مسیح کے پیغام کو سنانے سے باز نہ آئے۔ خداوند آپ کو اور آپ کے گھرانوں کو بڑی برکت عطا فرمائے، آمین۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو، آمین۔